अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त सा मज़ेदार सा पिज़्ज़ा। ये हम बनाएंगे विदाउट चीज़ और ये बहुत ही कम बजट में बन जाता है। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमें चाहिए नीम गर्म पानी हाफ़ कप और इसमें हम ऐड कर देंगे 2 टेबल स्पून जो है चीनी ऐड कर देंगे और इसके बाद अच्छा सा चीनी को हम इसमें मिक्स कर लेंगे। चीनी को मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे इंस्टेंट ईस्ट 1 टेबल स्पून, यानी कि 1 खाने का चम्मच जो है हम इसमें ईस्ट ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से ईस्ट को भी मिक्स कर देंगे। आपने अच्छी तरह से ईस्ट को मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद हम इसे कवर करके रेस्ट के लिए रख देंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए, या तब तक जब तक ये साइज़ में डबल ना हो जाए। इसके बाद हमें चाहिए मैदा 2 कप। ये छना हुआ मैदा है। हमेशा की तरह मैदे को अच्छी तरह से छान के यूज़ किया करें। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ऑरिगेनो हाफ़ टी स्पून ऐड कर देंगे और इसके बाद नमक ऐड कर देंगे 1 टीस्पून। और इसके बाद जो है हम इसे अच्छा सा मिक्स कर लेंगे ताकि ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हैं अच्छी सी इसमें मिक्स हो जाएं। और ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सी मिक्स हो चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें ऐड कर देंगे कुकिंग ऑयल 2 टेबल स्पून। हम इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे और इसके बाद दोबारा से हम कुकिंग ऑयल को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए जो हमने ईस्ट मिक्सचर बना के रखा था माशाल्लाह वो देखें साइज़ में कितना डबल हो चुका है। इसका मतलब है कि जो हमारा ईस्ट है वो बहुत ज़बरदस्त है। अब हम थोड़ा थोड़ा करके ईस्ट मिक्सचर को मैदे में ऐड करते जाएंगे और अच्छा सा हम इसे गूंथते जाएंगे और डो बना लेंगे। और ये देखें ज़बरदस्त सी डो बन चुकी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर खुश्क मैदा कुछ डस्ट करेंगे और इसके बाद दोबारा से हम डो को अच्छी तरह से गूंद लेंगे 5 से 10 मिनट के लिए। हमेशा की तरह आप डो को जितना अच्छा गूंदेंगे आपके पिज़्ज़ा का बहुत ही ज़बरदस्त सा रिज़ल्ट आएगा। और ये देखें मैंने तकरीबन इसे 10 मिनट गूंदा है। और अब एक हम बाउल लेंगे और इसको ऑयल के साथ अच्छा सा ग्रीस कर देंगे। इसमें डो को रख देंगे, डो के ऊपर भी ऑयल को अप्लाई कर देंगे और इसके बाद हम इसे कवर करके रेस्ट के लिए रख देंगे 1 घंटे के लिए, या तब तक जब तक ये साइज़ में डबल ना हो जाए। हम गर्म जगह पे इसे रखेंगे। सर्दियों में टाइम जो है वो ज़्यादा भी लग सकता है। और यहाँ पर हमें चाहिए कुकिंग ऑयल 3 टेबल स्पून, यानी कि 3 खाने के चम्मच। और इसमें हम ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबल स्पून और इसे हम अच्छा सा इसमें मिक्स करेंगे और कुक करेंगे 1 मिनट के लिए ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चापन है वो इसमें से ख़त्म हो जाए। और ये देखिए अदरक लहसुन ज़बरदस्त सा हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बोनलेस चिकन 300 ग्राम इसमें मैं ऐड कर दूंगी और इसके बाद हम इसे अच्छा सा मिक्स करेंगे और कुक करते जाएंगे तब तक जब तक कि चिकन का कलर जो है वो चेंज ना हो जाए। और ये देखिए चिकन का कलर चेंज हो चुका है। चिकन को अच्छा सा भून लिया है और चिकन की स्मेल जो है वो ख़त्म हो चुकी है। अब 2 टेबल स्पून के बराबर पानी ऐड कर देंगे। इसके बाद नमक ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून, धनिया पाउडर ऐड कर देंगे 1 टीस्पून, तिक्का मसाला ऐड कर देंगे 1 टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून, हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून और लाल मिर्चों का पाउडर भी ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून। और इसके बाद हम इसे अच्छा सा मिक्स करेंगे और 4 से 5 मिनट के लिए मसालों को अच्छा सा भून लेंगे और मिक्स भी करते जाएंगे। और ये देखिए मसाले जो हैं वो माशाल्लाह ज़बरदस्त से भुन चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें ऐड कर देंगे 1 कप पानी, आप हस्बे ज़रूरत ऐड कीजिएगा। इसके बाद हम इसे कवर करके कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पे तब तक जब तक कि पानी जो है वो ड्राई ना हो जाए। और ये देखिए माशाल्लाह पानी ज़बरदस्त सा ड्राई हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, हम हाई फ्लेम पे इसे एक बार अच्छा सा कुक कर लेंगे ताकि ये जो बाकी थोड़ा बहुत बचा हुआ पानी है वो भी अच्छा सा ड्राई हो जाए। और इसके बाद हम क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे हम साइड पे रख देंगे ठंडा होने के लिए। इसके बाद हमें एक पिज़्ज़ा ट्रे चाहिए। इसे भी मैंने ऑयल के साथ अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया और ये देखें डो माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त सी राइस हो चुकी है। और अब हम जो है इसे एक बार गूंद लेंगे ताकि इसमें जो एयर है वो निकल जाए। अच्छी तरह से हम इसको गूंद लेंगे। गूंदने के बाद हम क्या करेंगे, हम डो को बेल लेंगे। मैंने खुश्क मैदा डस्ट किया था और डो को रख के अच्छा सा बेल लिया था। और ये देखें डो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सी मैंने बेल ली है। अब हम क्या करेंगे, हम इसे पिज़्ज़ा ट्रे में रख देंगे और इसको अच्छी तरह से सेट कर लेंगे और फोर्क की मदद से इस पर छोटे छोटे से होल बना लेंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अब हम इस डो को रेस्ट के लिए 15 मिनट के लिए रख देंगे। अब हम ऐड कर देंगे मक्खन 2 टेबल स्पून ऐड कर देंगे और इसके बाद हम अच्छा सा मक्खन को इसमें मेल्ट कर लेंगे। मेल्ट करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मैदा
2 ٹیبل اسپون کے برابر ہم اس میں میدا ایڈ کر دیں گے اور اس کے بعد ہم اسے اچھا سا مکس کریں گے اور مکھن میں ہم میدے کو اچھا سا بھون لیں گے تاکہ جو میدے کا کچا پن ہے وہ ختم ہو جائے. اچھی طرح سے ہم نے اس کو بھون لینا ہے. اور یہ دیکھیں میدے کو ہم نے زبردست سا بھون لیا. اب ہم کیا کریں گے, دودھ لیے 2 کپ, ہم تھوڑا تھوڑا کر کے اس میں ایڈ کرتے جائیں گے اور اس کو ہم نے لمس فری بنانا ہے. اس بات کا خیال رکھیے گا کہ فلیم آپ کا لو پہ ہونا چاہیے. ہم نے یہ سوس لو فلیم پہ ہی بنانا ہے ابھی, اور اچھا سا مکس کرتے جائیں گے اور لمس فری بنانا ہے. اور سارا دودھ ایڈ کرنے کے بعد اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے نمک 1/2 ٹی اسپون, یا آپ اس پہ ذائقہ لے سکتے ہیں. اوریگینو ایڈ کر دیں گے 1/2 ٹی اسپون, کالی مرچ کا پاؤڈر ایڈ کر دیں گے 1/2 ٹی اسپون, اور اس کے بعد لال مرچ کا پاؤڈر ایڈ کر دیں گے 1/3 ٹی اسپون. اور اس کے بعد ہم اس میں ایڈ کر دیں گے جائفل ایڈ کر دیں گے کدوکش کر کے 1 چٹکی کے برابر ایڈ کر دیں گے. اور جو گریٹر ہے وہ آپ کا باریک ہونا چاہیے. اور اس کے بعد ہم کیا کریں گے, ہم اس کو اچھا سا مکس کریں گے اور اب ہم فلیم کو میڈیم پہ کر دیں گے. ہم اسے مکس کرتے جائیں گے, لمس فری بنائیں گے اور تب تک اسے کوک کریں گے جب تک کہ یہ تھک نہ ہو جائے. ہم نے اسے تب تک مکس کرنا ہے. اگر آپ نے پیزا بنانا ہے اور آپ کے گھر میں چیز ختم ہو گئی ہے تو یہ ریسیپی آپ کے لیے بہت زبردست ہے, بالکل پرفیکٹ ہے. اور یہ دیکھیں فلیم کو ہم نے آف کر دیا ہے اور جو ہمارا مزیدار سا وائٹ سوس ہے وہ تیار ہو چکا ہے. اب ہم کیا کریں گے, ڈو کی طرف آئیں گے اور یہاں پر جو ہے پیزا سوس لگا دوں گی میں. اس کی ریسیپی میرے چینل پہ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. میں ڈسکرپشن میں اس کا لنک جو ہے وہ ڈال دوں گی, آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہم نے وائٹ سوس مزیدار سا بنایا ہے وہ ہم اس پہ ایڈ کر دیں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا زبردست سا بنا ہے. یقین کریں جب آپ یہ ایک بار بنائیں گے نا, کوئی بھی اس کو کھا کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ چیز کے بغیر بنا ہے, کیونکہ یہ چیز سے بھی زیادہ مزے کا بنے گا. آپ ایک بار یہ ضرور ٹرائی کیجئے گا. اور یہ دیکھیں وائٹ سوس جو ہے وہ ہم حسب ضرورت اس پہ ایڈ کر کے اس کو اچھا سا اس کے اوپر پھیلا دیں گے. اور اس کے بعد جو ہم نے چکن بنایا ہے اس چکن کو بھی پیزے کے اوپر اچھی طرح سے لگا دیں گے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا زبردست ہو چکا ہے. اس کے بعد کچھ شملہ مرچ, ٹماٹر اور پیاز جو ہیں وہ بھی میں اس کے اوپر ایڈ کر دوں گی. یہ آپشنل ہے, آپ چاہیں تو آپ اسے اسکپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ویجیٹیبلس پسند ہے تو آپ اس پہ ایڈ کر لیجئے گا. اور اس کے بعد جو ہم دوبارہ سے وائٹ سوس جو ہے وہ اس کے اوپر ایڈ کر دیں گے. یقین کریں ماشاءاللہ ابھی سے آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا مزیدار سا لگ رہا ہے, کتنا زبردست لگ رہا ہے ماشاءاللہ. اس کے بعد جو ہے کچھ بلیک اولیوز اس کے اوپر لگا دیں گے اور کچھ ہری مرچیں جو ہیں یہ بالکل تیز نہیں ہے اس لیے میں نے چاپ کر کے اس کے اوپر ایڈ کر دیا. یہ آپشنل ہے, آپ چاہیں تو آپ اسے اسکپ کر سکتے ہیں. یہاں پر اوریگینو اور کٹی ہوئی لال مرچیں جو ہیں وہ بھی سپرنکل کر دیں گے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ اب پیزا جو ہے بیک ہونے کے لیے بالکل تیار ہے. اب میں اسے بیک کروں گی. میں اسے اوون میں بیک کر رہی ہوں, 180 ڈگری ٹیمپریچر ہے اوون کا, اور میں نے اسے پری ہیٹ کر لیا تھا 15 منٹ کے لیے اور بیک کروں گی 25 سے 30 منٹ کے لیے. اور یہ دیکھیں 30 منٹ ہو چکے ہیں ماشاءاللہ الحمدللہ. میں کچھ بھی نہیں کہہ رہی, آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا مزیدار سا لگ رہا ہے اور بالکل نہیں لگ رہا کہ ہم نے یہ چیز کے بغیر بنایا ہے. بہت ہی مزیدار بنا ہے, یقین کریں بہت ہی زبردست خوشبو آ رہی تھی اور بہت ہی کمال کا بنا تھا. ٹیسٹ تو بہت ہی مزیدار تھا ماشاءاللہ. اور یہ دیکھیں میں آپ کو یہ کاٹ کے بھی دکھاتی ہوں کہ یہ کتنا زبردست سا بنا ہے, بہت ہی کمال بنا ہے. ایک بار تو یہ ریسیپی بنانا بنتی ہے کیونکہ یہ بہت ہی مزیدار ہے. بچے جو ہیں, بچوں کو یہ بہت ہی پسند آنے والی ہے ماشاءاللہ الحمدللہ. کتنی زبردست یہ ریسیپی ہے, کتنی ایزی یہ ریسیپی ہے اور کتنے کم بجٹ میں آپ گھر میں پیزا بنا سکتے ہیں. تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے, سمجھ آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور زیادہ سے زیادہ فرینڈ اینڈ فیملی میں شیئر کریں. تو آپ اسے ضرور ٹرائی کیجئے گا اور مجھے فیڈ بیک دیجئے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.